जी हाँ नाजरीन, मोहम्मद अल-फरसलान के नाम की बजाय मोहम्मद सुलेमान का नाम क्यों लिया गया, इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। जब सुल्तान मोहम्मद तगरुल मोहम्मद अल-फरसलान का नाम लेते हैं तो कंदूरी आगे बढ़कर कहता है, मेरा ख्याल है कि आपको मोहम्मद अल-फरसलान की बजाय मोहम्मद सुलेमान का नाम लिखवाना चाहिए। मैं जानता हूँ कि आप मोहम्मद अल-फरसलान को सुल्तान के लिए नामजद करवाना चाहते हैं, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे मशवरे पर नज़र षानी की जाए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अनातोलिया की मुहिम पर जाने से पहले आप एक बहादुर नौजवान सल्तनत की हिफाजत की खातिर अपने पीछे छोड़ कर जाए। सुल्तान ये सुनकर सोच में पड़ जाते हैं और वो अपने ख्वाजा से पूछते हैं कि आप किस बारे में क्या राय है। ख्वाजा जवाबन कहते हैं, आप जानते हैं कि मेरा हर फैसला कंदूरी के मुखालिफ होता है, लेकिन पहली बार मैं कंदूरी साहब के फैसले से सहमत हूँ। मैं इन पर यकीन तो नहीं रखता, लेकिन इनकी बात में दम है कि सल्तनत की हिफाजत की खातिर मोहम्मद अल-फरसलान को पीछे छोड़ा जाए। तो लिहाजा सुल्तान मोहम्मद तगरुल के फैसले के पीछे यही हिकमत होती है कि अनातोलिया की मुहिम पर हसन, अरबस्कान और मोहम्मद सुलेमान हमारे साथ चलें और सल्तनत की हिफाजत मोहम्मद अल-फरसलान के ज़िम्मे लगा दी जाए। बिलाखिर कबीले में मौजूद तमाम लोग बहुत ही हैरान परेशान होते हैं कि अचानक फैसला कैसे बदल दिया गया। और फिर मोहम्मद अल-फरसलान आगे बढ़कर अपने भाई से कहता है, आपको जहाद मुबारक हो। सुलेमान अपने भाई के चेहरे की तरफ देखते ही समझ जाता है कि वह बहुत उदास है और वो अपने भाई को हिम्मत देते हुए कहता है, मैं जानता हूँ कि कई सालों से आप इस मौके का इंतजार कर रहे थे, लेकिन अगली बार आप मेरे साथ जाएंगे। इस बार जहाद करने की बारी मेरी है। और ये सुनते ही मोहम्मद अल-फरसलान अपने साथियों को खैर आबाद कहते ही वहाँ से चले जाते हैं। और फिर जैसे ही मोहम्मद अल-फरसलान मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो वो दरख्त के पास बैठकर अपने तीरों की जांच पड़ताल कर रहे होते हैं। इसी दौरान कबीले की एक बूढ़ी खातून उनके पास आती हैं और कहती हैं, मेरे बेटे, मैं जानती हूँ कि तुम अनातोलिया की मुहिम पर जाना चाहते थे और कुफार से लड़ना चाहते थे, लेकिन नाम तुम्हारे भाई का आ गया। और फिर मोहम्मद अल-फरसलान अपने उस ख्वाब को याद करते हैं जब उनकी उम्र 8 साल थी और बचपन में एक ख्वाब देखा था। वो ख्वाब में देखते हैं कि जंग बदर का माहौल है और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो उनके पास आते हैं और उनके दस्ते मुबारक में एक छोटा सा पौधा होता है। चूँकि चारों तरफ जंग का समा होता है और तलवारों से लड़ा जा रहा होता है, तो मोहम्मद अल-फरसलान जो कि बच्चा होता है बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। वो अपनी जान बचाने के लिए आगे की तरफ भाग रहा होता है। अचानक हज़रत अली उसके सामने आ जाते हैं और उस बच्चे से कहते हैं, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम में से हूँ। जिस तरह मैंने झंडा थामा था, इसी तरह तुम इस पौधे को थामोगे और बंद दरवाज़ों को खोलोगे। इसी दौरान बच्चे की आँख खुल जाती है और वो ये सारा ख्वाब अपनी वालदा को सुनाता है, जो कि रोज़मर्रा की तरह अपने कामों में मसरूफ़ होती है। मोहम्मद अल-फरसलान की वालदा जब ये सारा ख्वाब सुनती है तो अपने बेटे का माथा चूमते हुए कहती है, ये तो बहुत ही मुबारक ख्वाब है। मुझे उम्मीद है कि तुम बहुत ही जल्द बड़े हो जाने के बाद जंग लड़ोगे और बहुत सी नई फतूहात के बाद शहरों के दरवाजे खोलोगे। अब ये बातचीत जारी होती है। इसी दौरान किनक कबीले पर बाज़ंतीनी हमला कर देते हैं और वहाँ पर मौजूद बच्चों, बूढ़ों और ख़वातीन को मारना शुरू कर देती हैं। इसी दौरान आकनी अम्मा, जो कि कबीले की सबसे बड़ी खातून होती हैं, वो भी अपने बेटे के साथ कबीले में मौजूद होती हैं। इसी लड़ाई के दौरान उनका बेटा भी शहीद हो जाता है और वो अपने बेटे की लाश को पकड़े रो रही होती हैं। मोहम्मद अल-फरसलान जो कि इस वक्त बच्चे होते हैं, वो ये सारा मंजर देखकर बहुत ज़्यादा खौफजदा हो जाते हैं। और फिर जैसे एक सलीबी सिपाही मोहम्मद अल-फरसलान पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, तो मोहम्मद अल-फरसलान की वालदा अपने बच्चे की जान बचाने की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देती हैं। मोहम्मद अल-फरसलान जब ये मंजर देखते हैं कि उनकी वालदा शदीद ज़ख्मी हो चुकी हैं, तो वो भागकर अपनी वालदा के पास जाते हैं और रोना शुरू कर देते हैं। जैसे ही मोहम्मद अल-फरसलान को गुस्सा आ जाता है, तो एक तीर कमान निकाल कर एक घुड़सवार की कमर पर तीर मारते हैं। घुड़सवार अपनी जान बचाने के लिए पीछे की तरफ मुड़ता है तो वो तीर उसके सर से टकरा जाता है और फिर वो घूर कर उस बच्चे की तरफ देखता है और कहता है, जब तुम बड़े हो जाओगे तो इसके बाद तुम्हारी बारी आएगी। और फिर चारों तरफ शोर मचना शुरू हो जाता है कि बाज़ंतीनियों भागो, सल्जूकी सिपाही आ रहे हैं। जी हाँ नाजरीन, मोहम्मद अल-फरसलान अपने बचपन को याद करते हैं और उस बूढ़ी खातून से कहते हैं, उस जंग के दौरान आपने अपने बेटे को खो दिया और मैंने अपनी वालदा को, और कई सालों से ये आग मेरे सीने में जल रही है। मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी वालदा का बदला लेने के साथ साथ आपके बेटे का भी बदला लूँ। आकनी अम्मा ये सुनकर कहती हैं, तुम्हारी आग जल्दी ठंडी हो जाएगी। जैसे ही तुम्हारा भाई अनातोलिया की मुहिम से वापस आ जाएगा तो कुफार के साथ मुकाबला करने के लिए तुम्हें भी मौका मिलेगा। फिलहाल अभी तुम्हें सब्र करना होगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। जिस गवर्नर के सर पर मोहम्मद अल-फरसलान ने तीर मारा होता है वो आनी किले का गवर्नर ही होता है। और फिर गवर्नर यानीस से कहता है, फौरी तौर पर एक ख़त तैयार करके मेरे जासूस तक पहुंचा दिया जाए ताकि वो हमें बताए कि अगला कदम क्या उठाया जाने वाला है, क्योंकि अभी जो मुझे ख़त मौसूल हुआ है
اس کے مطابق سلطان محمد تغرل اپنے 3 شہزادوں کے ساتھ اناتولیہ کی مہم پر جانے والا ہے۔ تو دوسری طرف چاغری صاحب بھی اپنے سفیر سے کہتے ہیں کہ ایک خط لکھو اور یہ خط ایک بھائی کی حیثیت سے سلطان تک پہنچا دیا جائے۔ محمد سلیمان اپنی بیوی سے کہتا ہے سلطان نے محمد الپرسلان کی بجائے مجھے چنا ہے، اناتولیہ میں ان کے ساتھ جاؤں گا، اور مجھے جان کر بہت خوشی ہوئی کہ ابھی تک وارث کا نام نامزد نہیں ہوا ہے۔ یہ ایک اچھی علامت ہے، اس معاملے میں کوئی خیر ہو سکتی ہے۔ خاتون یہ سن کر کہتی ہے ہر کوئی جانتا ہے کہ محمد الپرسلان ہی نیا سلطان بننے والا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ وہ ابھی تک نامزد نہیں ہوا، لیکن ہر جگہ اسی کے چرچے ہیں۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران ایک سپاہی اس خیمے میں داخل ہو جاتا ہے اور وہ چاغری صاحب کا خط ان کے بیٹے سلیمان کو پکڑاتے ہوئے کہتا ہے یہ خط ہرگز نہیں بھولنا، یہ خط آپ نے محمد تغرل تک ذاتی طور پر پہنچانا ہے۔ دوسری طرف شہزادہ حسن اپنے خیمے میں موجود اپنی بیوی سے بات چیت کر رہا ہوتا ہے۔ ان کے ہاں کسی بچے کی پیدائش ہونے والی ہوتی ہے اور ان کی بیوی حاملہ ہوتی ہے، اور پھر وہ اپنے شوہر حسن سے کہتی ہے آپ کی جدائی میں برداشت نہیں کر سکتی، آپ ایک مبارک جہاد پر تو جا رہے ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہیں اور ہمارے بچے کی پیدائش آپ دیکھ سکیں اور اس کا نام رکھیں۔ حسن یہ سن کر جذباتی ہو جاتا ہے اور کہتا ہے انشاءاللہ تعالی میں جیسے ہی جہاد سے واپس آؤں گا تو میں غازی بن کر لوٹوں گا، اپنے دشمنوں کا سر قلم کرنے کے بعد اسی خوشی میں اپنے پیدا ہونے والے بیٹے یا بیٹی کا نام رکھوں گا۔ دوسری طرف گورنر کی بھتیجی جو کہ اپنی عبادت میں مشغول ہوتی ہے اور وہ دعا مانگ رہی ہوتی ہے اگر ہم زوال کا شکار ہو جائیں تو ہمیں سرزمین سے اٹھا لینا، ہمیشہ ہماری مدد کرنا، اور جیسا کہ ہم شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو اصل میں سلطنت کی ملکہ میں بنوں گی، یہاں پر حکمرانی کرنے کی اصل حقدار میں ہوں، نہ کہ میرے چچا۔ میرے چچا یہ سمجھتے ہیں کہ میں ان کا ساتھ دے رہی ہوں، لیکن میں تو اپنے تخت پر بیٹھنا چاہتی ہوں۔ جی ہاں ناظرین، جہاں سلجوقوں کے درمیان غدار دکھائے جاتے ہیں اور افراتفری اور نفسا نفسی کا عالم دکھایا جاتا ہے، اسی طرح صلیبیوں کے درمیان بھی خانہ جنگی اور ایک دوسرے کے خلاف منصوبہ بندی دکھائی جاتی ہے۔ اور پھر اسی دوران بازنطینی شہزادی ایودوکیا کے والد صاحب وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، اور جیسے ہی وہ اپنی بیٹی کو دیکھتے ہیں کہ وہ دعا مانگ رہی ہیں تو وہ اپنی بیٹی سے کہتا ہے تم ہمیشہ کی طرح ہمارے خاندانی نسب کے بارے میں دعا مانگ رہی ہوگی کہ ہمیں کسی طریقے سے یہ تخت مل جائے، ہم اسی کے حقدار تھے۔ اگر میں غلطی نہ کرتا اور صحیح وقت پر بازنطینی سلطنت سنبھال لیتا تو تم میری غلطیوں کا خمیازہ نہ بھگت رہی ہوتی، یعنی ہم دونوں آنی قلعے میں ہونے کی بجائے قسطنطنیہ پر راج کر رہے ہوتے۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران ایک بازنطینی سپاہی وہاں پر آتا ہے اور وہ شہزادی ایودوکیا سے کہتا ہے آپ کو ہمارے گورنر نے بلایا ہے کیونکہ بہت ہی جلد جنرل دوکاس اور اس کا ساتھی قلعے میں ہم لوگوں سے ملاقات کرنے کے لیے پہنچ جائیں گے۔ اور پھر صلیبی گورنر کا منظر دکھایا جاتا ہے، وہ کس طرح پریشان ہوتا ہے اور اپنے بیٹے یانس سے کہتا ہے تغرل کے بارے میں خبر آ چکی ہے، وہ بہت ہی جلد ہمارے سرحدی علاقوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ اگر یہاں کے معاملات خراب ہو جاتے ہیں اور شہنشاہ تک خبر پہنچ جاتی ہے کہ ہم ہار گئے تو ہو سکتا ہے کہ یہ کرسی میرے ہاتھ سے نکل جائے۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران شہزادی ایودوکیا بھی وہاں پر پہنچ جاتی ہے اور وہ اپنے چچا سے کہتی ہے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فی الحال جنرل دوکاس کو یہاں پر آنے دو، تبھی ہم جان پائیں گے کہ ان کے ذہن میں کیا بات چل رہی ہے۔ اگر وہ ہمارے خلاف جانے کی کوشش کریں گے تو ہم شہنشاہ کے بھیجے گئے آدمیوں کو شہنشاہ کے خلاف ورگلانے کی کوشش کریں گے یا انہیں غدار کے طور پر سامنے لے آئیں گے۔ شہنشاہ کو چاہیے کہ وہ قسطنطنیہ کے معاملات کو سنبھالے اور ہمارے معاملات میں دخل اندازی نہ کرے، کیونکہ یہاں کے گورنر تو آپ ہیں۔ یہ سنتے ہی گورنر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور وہ اپنی بھتیجی کو شاباشی دیتا ہے۔ اگر ہم ترکوں کے خلاف جنگ میں جیت جاتے ہیں تو یہ ہماری کامیابی شہنشاہ کی کامیابی ہوگی اور وہ ہماری کامیابی میں شریک ہونے کی کوشش کرے گا، لیکن اگر ہم ہار جاتے ہیں تو اس کا سارا الزام شہنشاہ کے آدمیوں پر ڈال دیں گے، یعنی کہ جنرل دوکاس اور اس کے ساتھی پر۔